पटरियों में से एक पटरी को खत्म कर दिया जाए तो रेल मंजिल तक पहुंच नहीं सकती और मुसाफिर सफर के मकसद में कामयाब नहीं हो सकता। इसी तरह अल्लाह ने हिदायत के लिए ये दो पहिए लाजिम किए, एक तो अल्लाह की किताब और दूसरे नबी की जान। मेरा सवाल आपने समझा, किताब के बाद नबी की जरूरत क्यों और नबी के रहते हुए किताब की जरूरत क्यों? जवाब उसका ये है कि अल्लाह का तरीका, ज़ाब्ता, दस्तूर, उसूल ये है कि अल्लाह हमेशा अपनी किताब नबी के पास भेजा करता है। अल्लाह की किताब हमेशा नबी के पास आती। अब अगर नबी नहीं होगा तो अल्लाह की किताब मिल नहीं सकती। इसलिए किताब इलाही के साथ साथ अल्लाह के नबी की जरूरत। दूसरा जवाब, किताब इलाही के साथ नबी की जरूरत क्यों है? इसलिए कि अल्लाह की किताब को नबी के बगैर समझा नहीं जा सकता। आप कहेंगे मौलाना आप क्या कह रहे हैं, कुरान तो कहता है वलक़द यस्सरनल कुरान, कि हमने कुरान को आसान बनाया। तो जब कुरान आसान है तो नबी से समझने की क्या जरूरत? आसान चीज हर आदमी आसानी से समझ सकता है। तो जो आदमी कुरान की इस आयत का ये मतलब समझता, मैं समझता हूँ, वो कुरान क्या समझेगा? कुरान की इस आयत का भी सही मतलब नहीं समझता। कुरान की इस आयत का ये मतलब नहीं है कि कुरान आसान है समझने के लिए। फरमाया वलक़द यस्सरनल कुरान लिज़्ज़िक्र, कि हमने कुरान को आसान बनाया जिक्र के वास्ते। जिक्र किसको कहते हैं? तो मुफस्सिरीन ने जिक्र के दो माना लिखे। जिक्र का एक माना है याद करना। अब आयत का मतलब क्या निकलेगा? कुरान आसान है याद करने के वास्ते। बच्चा याद करना चाहे, बूढ़ा याद करना चाहे, मर्द याद करना चाहे, औरत याद करना चाहे, कुरान आसान है याद करने के लिए इतना कि बीना तो बीना है, नाबीना कुरान याद करना चाहे तो अल्लाह ने कुरान को आसान बनाया याद करने के वास्ते। और जिक्र का एक दूसरा माना, जिक्र का दूसरा माना है नसीहत हासिल करना। अब कुरान को देखना पड़ेगा कि कुरान आसान है नसीहत हासिल करने के लिए। तो कुरान की 6666 आयत में से कुछ आयतों में अल्लाह ताला ने गुजरी हुई कौमों के वाकयात बयान किए, कुछ में अंबिया के हालात बयान किए, और कुछ आयतों में अल्लाह ने अपनी कुदरत अजायबात का तज़किरा किया, और कुछ आयतों में अल्लाह ने जन्नत और जहन्नम का तारुफ कराया। इन आयतों का समझना आसान है, इनसे नसीहत हासिल करना आसान। मगर कुरान में तकरीबन 500 आयत वो है जिनका ताल्लुक अहकामात से। कुरान की 500 आयत वो है जिनका ताल्लुक अहकामात से है। उन अहकामात का समझना इंसान के वास्ते आसान नहीं है। इसलिए उन अहकामात को समझने के लिए अल्लाह तबारक व तआला ने अंबिया का वास्ता लाजिम किया। बगैर नबी के अल्लाह की किताब को समझा नहीं जा सकता। ये बात आपने ज़हनशीन फरमा ली कि अल्लाह की किताब के साथ साथ नबी का होना जरूरी। इसी तरह आप ये बात भी जानते हैं कि अल्लाह ताला ने हुजूर पाक अलैहिस्सलाम की जात पर नबूवत और रिसालत का सिलसिला खत्म फरमा दिया। अब आपके बाद कयामत आएगी, कोई नया नबी पैदा होने वाला है। मैं ये नहीं कहता कि आने जाने वाला है, कोई नया नबी आखिरी पैगंबर के तशरीफ ले आने के बाद अब पैदा होने वाला नहीं।
جب کوئی نیا نبی پیدا ہونے والا نہیں تو نئے نبی کے آنے کا سوال پیدا نہیں ہوتا، مگر اللہ کا یہ دین قیامت تک باقی رہے گا، اللہ کا یہ دین قیامت تک باقی رہے گا۔ اب یہ دین قیامت تک کیسے باقی رہے گا؟ میں نے قرآن کی سورہ نحل کی یہ مختصر آیت آپ کے سامنے پڑھی۔ اس آیت میں اللہ تعالیٰ نے دو مسئلہ ذکر فرمایا ہے، وہی دو باتیں میں آپ کے سامنے عرض کرتا ہوں۔ پہلی بات اللہ نے آیت میں یہ ذکر کیا، جب حضور پاک علیہ السلام مکہ میں آخری نبی بن کر تشریف لائے تو مکہ والوں نے ایک سوال کھڑا کر دیا۔ مکہ والوں نے کہا تم ہماری طرح انسان ہو، انسان ہو کر کے اپنے نبی ہونے کا اعلان کرتے ہو، انسان نبی کیسے ہو سکتا؟ معلوم یہ ہوا کہ نبی کے انسان ہونے پر یا انسان کے نبی ہونے پر سب سے پہلے شک و شبہ اس دنیا میں کفار مکہ کو ہوا کہ نبی بشر نبی نہیں ہو سکتا، انسان کو نبوت نہیں مل سکتی۔ اس شک میں مبتلا سب سے پہلے کفار مکہ ہوئے۔ آج بھی کچھ لوگوں کو نبی کے بارے میں شبہ لگ گیا، وہ کہتے ہیں نبی بشر نبی نہیں ہو سکتا، انسان نبی نہیں ہوگا، بلکہ انسان خاکی جماعت سے تعلق نہ رکھ کر کے نوری جماعت سے تعلق رکھتا ہے۔ یہ دراصل جہالت کا اثر ہے، یہ دراصل جہالت کا اثر ہے۔ جب مکہ والوں نے انسان کے نبی ہونے پر شک و شبہ کا اظہار کیا تو اللہ تعالیٰ نے ان کے سوال کے جواب کے لیے قرآن کی اس آیت کو نازل فرمایا۔ ارشاد فرمایا وَمَا أَرْسَلْنَا مِن قَبْلِكَ، اے پیغمبر ہم نے آپ سے پہلے بہت سارے نبی بھیجے، اور آپ سے پہلے جو نبی آئے ہیں رجالن، انسان ہے اور مرد، انسان ہے اور مرد ہے، لہذا ان سے کہیے ہمارا یہ طریقہ پرانا ہے۔ اگر ان کو یہ بات معلوم نہیں ہے فرمایا فَاسْأَلُوا أَهْلَ الذِّكْرِ إِن كُنتُمْ لَا تَعْلَمُونَ، ان سے کہو اہل ذکر سے پوچھ لیں، ان سے کہو اہل ذکر سے پوچھ لیں۔ اب قرآن کی اس آیت کے پورے پس منظر پر آپ غور کریں تو اس بات کا پتہ چلے گا کہ نبی کی ذات پر جب اعتراض کیا گیا تو کفار مکہ کے اس سوال کے جواب کے لیے اللہ نے یہ آیت نازل فرمائی، کہا ان سے کہو اہل ذکر سے جا کر پوچھ لیں، جو بات معلوم نہ ہو اہل ذکر سے معلوم کرو۔ تو اب سوال یہ ہے اس زمانے کے اہل ذکر کون ہے؟ اس زمانے کے اہل ذکر اہل کتاب، اور اہل کتاب سے مراد کون ہے؟ یہود و نصارہ مراد ہے، ان کو اہل کتاب کہا جاتا ہے۔ اللہ نے جب جواب دہی کے لیے اہل کتاب کو حق دیا تو سوال یہ پیدا ہوتا ہے، اللہ آیت میں صاف کلیئر فرماتا فَاسْأَلُوا أَهْلَ الْكِتَابِ إِن كُنتُمْ لَا تَعْلَمُونَ، اہل کتاب سے پوچھو اگر تم نہیں جانتے۔ تو اہل کتاب کی جگہ آیت میں اہل ذکر نازل کیا گیا، اہل کتاب کے لفظ کو کیوں چھوڑا گیا؟ جواب آپ جانتے ہیں، یا دہانی کے طور پر میں عرض کرتا ہوں، لفظ ذکر یہ عام لفظ ہے، لفظ ذکر یہ عام لفظ ہے۔ ذکر کے ایک معنی ہے علم کے، ذکر کا ایک معنی ہے علم کے۔ اب آیت کا مطلب کیا نکلے گا؟ پوچھو اہل علم سے اگر تم نہیں جانتے ہو، پوچھو اہل علم سے اگر تم نہیں جانتے ہو۔ اس زمانے کے اہل علم اہل کتاب تھے، اور قرآن کے نازل ہو جانے کے بعد اب جمیع طریقے پر اہل علم کا طبقہ وہ ہے جو قرآن جاننے والا ہے اور حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد جاننے والا ہے۔ اللہ نے اہل ذکر کو عنوان بنایا، اہل کتاب کو عنوان نہیں بنایا۔ کیوں؟
اس لیے کہ اگر اللہ کہتا پوچھو اہل کتاب سے تو یہ آیت خاص ہو جاتی اہل کتاب کے لیے، جبکہ آیت کا حکم عام ہے قیامت تک کے لیے، اس لیے اہل کتاب کا لفظ استعمال نہیں کیا بلکہ اہل ذکر کا لفظ استعمال کیا۔ قرآن کا ایک نام ذکر بھی ہے، قرآن کا ایک نام ذکر بھی ہے، تو اس آیت میں اہل کتاب بھی شامل ہے اور قرآن بھی شامل ہے۔ جو سوال معلوم نہ ہو وہ قرآن کے جاننے والے اور پیغمبر کے بیان کے جاننے والوں سے معلوم کرنا چاہیے۔ میں نے بطور اشارہ عرض کیا کہ نبیوں کے آنے کا سلسلہ منقطع ہوا، اب کار نبوت کا فریضہ وارثین پیغمبر انجام دیں گے۔ نبی کے لیے دو شرطیں لازم ہیں۔ نبی کے واسطے پہلی شرط، نبی کا کام ہے عقد احکام، اور نبی کا دوسرا کام ہے تبلیغ احکام۔ عقد احکام کے لیے معصوم ہونا ضروری، عقد احکام کے لیے معصوم ہونا ضروری۔ میں نے اشارہ کیا کہ اللہ کی کتاب نبی کے پاس آتی ہے اور نبی معصوم ہوا کرتا ہے، تو عقد احکام کے لیے نبی کا معصوم ہونا ضروری ہے، مگر تبلیغ احکام کے واسطے عصمت لازم نہیں۔ اب قیامت تک کے لیے عقد احکام کا سلسلہ ختم، جو کچھ دین قیامت تک باقی رہنا تھا وہ اللہ کے پیغمبر کی ذات پر مکمل کر دیا گیا۔ اس لیے نبی کا دوسرا کام تبلیغ احکام، یہ انبیاء کے وارثین علماء کرام کی جماعت کے ساتھ وابستہ کر دیا گیا۔ اب جو کام نبی اپنے زمانے میں کرتا تھا وہ انبیاء کا کام علماء کرام کے ذریعے سے اللہ تعالیٰ قیامت تک لیتا رہے گا۔ یہی زمانے کے اہل ذکر ہیں، آپ پوچھو اہل علم سے اگر تم نہیں جانتے ہو۔ میں آخری بات کہتا ہوں، جو چیزیں ہمیں معلوم نہ ہو وہ اس فن کے ماہر سے ہم کو معلوم کرنا چاہیے۔ یہ بات تو موٹی عقل والا انسان بھی سمجھتا ہے۔ اگر ہم بیمار ہیں تو اچھے ڈاکٹر کا علاج کرتے ہیں، مقدمے میں گرفتار ہیں تو اچھے وکیل کا سہارا لیتے ہیں، اچھے انجینئر کو سامنے لا کر ہم عمارت کا نقشہ تیار کریں۔ مگر معاف کیجیے، دین کے معاملے میں ہمارا ذوق فرسودہ، بالکل آوارہ قسم کا ہو چکا، ہمارا مزاج آوارہ قسم کا بنتا جا رہا ہے کہ دین کی کسی بات کی ضرورت ہو تو ہم غیرے سے پوچھنے کے لیے تیار ہو جاتے ہیں۔ جہاں دیکھا وضع قطع کے اعتبار سے یوں لگتا ہے جیسے جبریل امی ابھی آسمان سے زمین پر چھوڑ کر کے گئے۔ اس کی شکل و شباہت، جسمانی وجاہت کے جوش و جلال کا عالم جو محسوس ہوتا ہے جیسے آسمان سے جبریل ابھی زمین پر چھوڑ کر کے گئے۔ اور اس سے وضو کا مسئلہ معلوم کر لو تو اس کے وضو کو خطرہ لاحق ہو جاتا ہے۔ اس سے وضو کا مسئلہ معلوم کرو تو اس کا وضو خطرے میں پڑ جاتا ہے۔ تو صرف لباس کا جاہو جلال دیکھ کر کے اسے اہل علم کے طبقے میں شمار نہیں کرنا چاہیے، بلکہ اس کے علمی سلسلے کا پورا حسب و نسب آپ کو معلوم ہونا چاہیے۔ اس کے استقاب فیض کا کیا راستہ ہے، کیا طریقہ ہے۔ صرف لباس کے جاہو جلال سے متاثر ہونے کی ضرورت نہیں ہے، بلکہ اس کا علمی حسب نامہ آپ کے سامنے ہونا چاہیے، اسے آپ کو اہل علم سمجھنا چاہیے۔ آخری بات، آپ طلبہ عزیز ہیں، آپ تعلیم حاصل کر رہے ہیں، کسی بھی ادارے میں پڑھ رہے ہیں، بہرحال آپ طالب علم، آپ کی ذمہ داری ہے جو بات آپ کو معلوم نہ ہو اس کو آپ جانکار سے معلوم کریں۔ مگر آج پریشانی یہ ہے کہ سوال کرنے والوں کے بھی الگ الگ قسمیں، سوال کرنے والوں کے بھی الگ الگ قسمیں۔ بعض لوگ سوال کرتے ہیں
मुजीब के मबलगे इल्म को नापने के लिए। बाद लोग सवाल करते हैं मुजीब की मालूमात हुदूद अरबा को जानने के लिए। अगर इसलिए कोई सवाल कर रहा है तो इसलिए सवाल करना हराम है, गलत है। उसकी मालूमात जांचने के आप मुकल्लफ नहीं है। जो चीज आपको मालूम नहीं है उसको आप मालूम कीजिए। जैसे अल्लाह ने कुफ्फार मक्का से कहा कि इंसान नबी हो सकता है कि नहीं हो सकता। अगर ये बात तुम्हें मालूम नहीं है तो अहले किताब से मालूम करो। मालूम हुआ उस जमाने में अहले किताब अहले इल्म का तबका शुमार किया जाता था। कयामत तक के लिए ज़ाब्ता ये बना दिया गया कि दीन का कोई मसला हो तो दीन के माहिर से जवाब मालूम करना चाहिए। सवाल करने वाले की गलत, जवाब देने वाले की मालूमात का अंदाजा करना मकसद ना हो। बाद लोग चंद नादिर किस्म के मसाइल ढूंढ लेते हैं, फिर वो बैठे रहते हैं उनकी बस्ती में। जब कोई आलिम आता है तो उसी नादिर किस्म का मसला उसके सामने लेकर बैठ जाते हैं, ये सवाल करने की गरज के बिल्कुल खिलाफ। दूसरी बात, बाद लोग सवाल करते हैं, बाद लोग सवाल करते हैं ख्वाहिश नफ्स की वजह से। बाद लोग सवाल करते हैं ख्वाहिश नफ्स यानी ज़हनी अय्याशी के वास्ते। बाद लोग सवाल करते हैं ज़हनी अय्याशी के वास्ते। जवाब लेना मकसद नहीं, अमल करना मकसूद नहीं, सिर्फ ज़हनी अय्याशी के वास्ते सवाल करते हैं। मसलन पूछ लिया मौलाना ये बताइए कि हजरत सुलेमान की जिस चूंटी से बात हुई थी वो चूंटी मुज़क्कर है या मुअन्नस? बताइए, चाहे मुज़क्कर हो चाहे मुअन्नस चूंटी है, वो हाथी नहीं है। कुरान कहता है चूंटी से सुलेमान की बात हुई। जितना कुरान कह रहा उतना मान लो। अब वो मुज़क्कर है या मुअन्नस, ये सवाल सिर्फ ज़हनी अय्याशी के वास्ते। हजरत मूसा शुएब के घर जाने लगे। शुएब की लड़कियां मूसा के साथ थी। उनमें बड़ी लड़की का नाम बताओ, छोटी लड़की का नाम बताओ। अरे बाबा तुमसे कब्र में इन लड़कियों के नाम नहीं पूछे जाएंगे। ये सवाल सिर्फ ज़हनी अय्याशी के वास्ते है। और बाद लोग ये कह देते हैं मौलाना असहाबे कहफ के साथ जो कुत्ता गाल में सोया था वो कुत्ता सफेद कलर का था या स्याह कलर का था? अरे बाबा चाहे सफेद कलर का हो चाहे स्याह कलर का हो, रहेगा वो कुत्ता। कुरान उसको कुत्ता ही कहता है। तो जितना कुरान कह रहा उतना ही जानकर खामोश हो जाओ। उससे आगे पीछे की मालूमात जवाब लेना मकसद नहीं है, सिर्फ ज़हनी अय्याशी मकसूद है। ये सवाल के आगाज के बिल्कुल खिलाफ। और तीसरा मकसद, सवाल करने वाले कभी कभी सवाल करते हैं गुंजाइश हासिल करते, जो उन्होंने ये जान रखा है कि अइम्मे अरबा के नजदीक तलाक़े सलासा मुगल्लदा है और तलाक़े सलासा सलासा ही बातें होती। वो जानते हैं मगर तलाक दे दिया अपनी बीवी को, वो जानते हैं दारुल देवबंद से बनवा लेंगे तो बीवी हमारे ऊपर हराम कर दी जाएगी। तो दारुल देवबंद चारों मसालिक के अइम्मा सिवाय रवाफिज सवाई किस्म के तबके के सब लोग तलाक़े सलासा के वक़ूफ़ के कायल हैं। मगर ये तो जवाब नहीं चाहता, ये मालूम करता अच्छा ऐसे मौलवी का पता बताओ जो 3 तलाक वाक़े हो जाने के बाद हराम बीवी को हलाल करने के लिए तैयार, हराम बीवी को हलाल बताने के लिए तैयार। अब लोगों ने कहा झाड़ी में एक मौलवी रहता है। ऐसा जवाब लिखने वाले आबादी में नहीं रहते हैं, ऐसा जवाब बताने वाले हमेशा जंगल झाड़ी में बनते हैं। अब ये झाड़ी में रहने वाले मौलवी के पास गया, वो इसका काम ही है हराम को हलाल करना, हलाल को हराम करना। अल्लाह का शुक्र अदा कीजिए, अल्लाह तबारक व तआला ने आपको ऐसे इदारे में इल्म हासिल करने का मौका फराहम फरमाया
जो मदरसा अपनी तालीमी तरबियती खिदमत के एतमाद से नेक नाम है, करीब मुद्दत में शोहरत याफ्ता इदारा हो चुका है, मैं दिल की गहराई से आपको मुबारकबाद पेश करता हूँ। और बिल्कुल आखिरी बात आपके हवाले करके मैं अपनी बात खत्म करता हूँ। आप हजरात इल्म दीन हासिल कर रहे हैं, आपको हमा वक्त दो चीजें बचने से नजर रहनी चाहिए। एक तो आप अपने काम से वाकिफ रहिए और दूसरे आप अपने मकाम से वाकिफ रहिए। जो आदमी अपने मकाम से वाकिफ रहता है वो कभी गलत काम नहीं करता, और जो आदमी अपने काम से वाकिफ रहता है वो अपने काम के अलावा फजूल काम नहीं करता। मिसाल के तौर पर आप अंबिया के वारिस बनने वाले हैं, आपकी जमात वो जमात है कि बेजुबान मखलूक आपके लिए दुआए मग़फ़िरत करती, आपके एजाज़ के लिए आपको मेहमान रसूलुल्लाह कहा जाता, आपको मेहमान रसूलुल्लाह कहा जाता। अगर ये मकाम हमा वक्त आपके मद्दे नजर रहेगा तो आप अपने मकाम से नीचे उतर कर कभी कोई घटिया काम नहीं करेंगे। और आपका काम है इल्म दीन हासिल करना और हासिल शुदा मालूमात पर पहले खुद अमल करना, फिर उम्मत में उस इल्म को आम और दाम करना। इसलिए आप जहाँ रहें हर वक्त आपके सामने आपका मकाम होना चाहिए, आपका काम होना चाहिए। जो आदमी अपने मकाम से वाकिफ रहता है वो कभी गलत काम नहीं करता। आप नफ्सियाती तौर पर ये समझिए, ये मुल्कों में अलग अलग शोबों में काम करने वाले सरकारी मुलाजिमीन के अलग अलग यूनिफॉर्म तैयार किए जाते हैं। पुलिस का लिबास ये, फौजी का लिबास ये, बॉर्डर पे रहने वाले का लिबास ये, रेल में चलने वाले टीटी का लिबास ये। यूनिफॉर्म क्यों लिए? क्यों? इसलिए कि जब वो अपने लिबास में रहता तो उसको अपने मकान अपने काम का अंदाजा है। फौजी जब फौजी लिबास में होता तो उसकी हर हरकत फौजियों की तरह, और जब वो लिबास उतर जाता है तो उसके आम हालात बन जाते हैं। इसलिए आपको अपने मकाम से अपने काम से कभी गाफिल नहीं रहना चाहिए। अल्लाह ताला हम सबको अपने दीन की खिदमत के लिए मरते दम तक के वास्ते कबूल फरमाए। वमा अलैना इल्लल बलाग।